सलाम अजीज़ों, हम देखेंगे कि पहले जो 3 कलमे हैं वो खुदावंद ने सबके लिए, मतलब जो सब वहाँ पर मौजूद थे उनके लिए ऐसा जो रोमी सिपाही थे या जितने भी उसको सताने वाले और जितने भी लोग थे और बराबर में जो डाकू था, और इसके लिए मतलब ऐसे मतलब लोगों के लिए बोले गए। लेकिन चौथा कलमा जैसे ही स्टार्ट होता है अजीज़ों, हम देखेंगे मत्ती में, और जो अजीज़ों जिन्होंने गलतियाँ निकालनी होती हैं, जिन्होंने सिर्फ बाइबल में से जिन्होंने देखना होता है कि कलाम बदल गया है, ये देखने के लिए, इस बात की तस्दीक के लिए जिन्होंने देखना होता है, वो ये कहते हैं कि एक जगह पर तो जिक्र है खुदावंद के अल्फाज चेंज है, दूसरी जगह चेंज। ऐसी बात नहीं है अजीज़ों, एक जगह पर है। अब मैं इसकी तलावत करूँगी, मत्ती 47 बाब उसकी 26 आयत से है। और तीसरे पहर के करीब यस्सु ने बड़ी आवाज से चिल्ला कर कहा, एली एली लमा शबक्तनी, यानी आए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। अब यहाँ पर जब देखा जाए तो ये मत्ती में जो अजीज़ो दर्ज है वो है इब्रानी ज़ुबान उस वक्त इंटरनेशनल लैंग्वेज थी, जैसे आज इंग्लिश है, ठीक है, वो सबकी समझ में आ जाता है। लेकिन जब मुख्तलिफ ज़ुबानों में तराजुम किए जाते हैं, मत्ती रसूल ने जब इसको किया तो उसने ये है इब्रानी ज़ुबान में, लेकिन जब मरकस की अंजील में हम पढ़ते हैं तो वहाँ पर आता है ये आरामी ज़ुबान में तर्जुमा किया गया है। तो बात हम जब इंग्लिश में करते हैं, उर्दू में करते हैं, अरबी में करते हैं, जिस भी ज़ुबान में करते हैं अजीज़ों, जब उसका तर्जुमा किया जाए तो जब एक बात पर हम रहते हैं तो वही बात होती है। बाइबल नहीं बदली अजीज़ों, बल्कि ये ज़िंदगियाँ बदलती है। फिर हम देखेंगे दूसरी जगह पे जब एक एली का लफ्ज़ है, उस वक्त जो वहाँ पर मौजूद थे अजीज़ों, वो ये समझ रहे थे कि शायद ये एलिया को बुला रहा, क्योंकि एली का लफ्ज़ खुदावंद ने यूज़ किया था। और कुछ लोग जो नीचे खड़े थे, बहुत सारे सिपाही थे रोमी, और वो ये कह रहे थे कि शायद ये जो है वो ज़बूर को जो है पढ़ रहा है, उसकी तलावत कर रहा है, क्योंकि अजीज़ों हम यहाँ पर देखेंगे ज़बूर 22 को। अजीज़ों उस वक्त अंधेरा छा गया, क्योंकि वो तीसरा पहर था और वो 12 बजे का जो 12 बजे के बाद का वक्त था वो था। और यहाँ पर हम ज़बूर 22 में देखेंगे इस बात की, ज़बूर नवीस जो है वो पेशन गोई कर रहा है, प्रोफेसी कर रहा है बहुत साल पहले, क्योंकि यस्सु जो है वो दाऊद की नस्ल से थे, और दाऊद की नस्ल में से थे जब तो क्या खुदावंद ने दाऊद पर ये जाहिर नहीं था किया, क्या दाऊद इस बात को नहीं था जानता कि मेरी नस्ल में से यस्सु आएगा जो नजात दहिंदा होगा। उसके ज़रिए जब प्रोफेसी की गई तो इन लफ्ज़ों पर अजीज़ों गौर करें। ज़बूर 22 की पहली आयत है, ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। फिर इसकी जब हम पूरा ज़बूर पढ़ते हैं तो इसमें हमें यस्सु के सलीबी दुखों के बारे में पता चलता है। यहाँ पर फिर 16वीं आयत है, क्योंकि कुत्तों ने मुझे घेर लिया है, बदकिरदारों के गरोह ने मुझे घेर लिया है, और मेरे हाथ और मेरे पाँव छेदते हैं, और मैं अपनी हड्डियाँ गिन सकता हूँ। वो मुझे ताकते और घूरते हैं, वो मेरे कपड़े आपस में बांटते हैं और मेरी पोशाक पर कुरा डालते हैं। यहाँ पर खुदावंद के यस्सु के सलीबी जो दुख हैं वो ज़बूर नवीस आज से हज़ारों साल पहले ही जो है वो बयान कर रहा है, क्योंकि अजीज़ों उसको नबी अमीनी कहा गया। जब खुदावंद के नबी या खादमीन होते हैं तो वो उन पर अपने मुकाशफात को, अपने भेदों को, अपनी जो पेशन गोइयाँ हैं वो खुदावंद पहले से जाहिर करता है। हम हम यसाया नबी की उसमें देखेंगे कि जब तारीकी की जो अलामत है, यहाँ पर अब हम देखेंगे तीसरा पहर शुरू था, और ये जब चौथा कलमा है ये जो कफ़ारे का कलमा है अजीज़ों, मुकम्मल कफ़ारे का कलमा इसको कहा गया है। पहले जो 3 कलमात थे वो यस्सु ने उधर जो मौजूद लोग थे जो उस वक्त वहाँ पर उसको दुख और तकलीफ दे रहे थे अजीज़ों, ये उनके मुतालिक थे। लेकिन चौथा कलमा अपने मुतालिक था कि वो एक मुकम्मल इंसान भी था और एक मुकम्मल खुदा भी था। लेकिन यहाँ पर हम देखेंगे अब बाज़ औक़ात बहुत सारे मज़ाहिब इस पर बात करते हैं, क्योंकि ये एक अहम कलमा है जिस पर खुदावंद ने ये कहा कि ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। जबकि हम पहले कलमे में देखेंगे कि वो बाप कहकर मुखातिब कर रहा है तुझे, क्योंकि वो इलाही ज़ात रखता है, वो एक मुकम्मल इंसान और मुकम्मल खुदा भी है, वो इलाही कुदरत रखता है। कलाम कहता है अलूहियत की सारी मामूरी उसमें सकूनत करनी है। जब अजीज़ों एक जिस्म में, इंसानी जिस्म में, जबकि पहला आदम जो गुनहगार था
اور دوسرا آدم جو اس گناہ کو اپنے اوپر, تمام جہان کے گناہوں کو اپنے اوپر عزیزوں لے رہا ہے. تو اس سے کچھ وقت کے لیے اس سے جب خدا کی حضوری جدا ہوئی تو وہاں پر ایسی تاریخ چھا گئی, ایسی تاریخی تھی کہ عید فصح پہ جو ڈیٹس آتی ہیں, مطلب عید فصح کے فوراً بعد کی یہ بات ہے, اور عید فصح جو ہے وہ مہینے کے درمیان میں آتی ہے عزیزوں. تو مطلب سائنس اس بات کی آج بھی تصدیق کرتی ہے کہ تاریکی کا ہونا سورج گرہن کی علامت نہیں تھی, کیونکہ وہ چاند کے مکمل ہونے کے دن تھے, مطلب اب اماوس کے دن جن کو ہم کہتے ہیں. تو ایسا نہیں تھا کہ وہ سورج گرہن کی وجہ سے تاریکی تھی. انسان اور خدا کے درمیان جو جدائی تھی وہ اس ٹائم پیک پر تھی, جو مطلب ہم اس کو کہتے ہیں شدت اختیار کرنا گناہوں کا, کہ مطلب اس قدر خدا مطلب اس قدر پاک ہے عزیزوں کہ وہ گناہ کو دیکھ بھی نہیں سکتا. خدا کی کچھ ٹائم کے لیے الوہیت جو ہے وہ انسانی جسم سے ہٹ گئی, اور پھر کیا ہوا, مطلب اتنے ٹائم سے یسوع تکلیفوں کو برداشت کر رہے تھے, لیکن ایک دم سے وہ چلا اٹھے کہ آئے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا, کیونکہ سب ہٹ چکے تھے, سب شاگرد جا چکے تھے. اس کلمے کے دوران مطلب کچھ شاگرد وہاں پر موجود تھے کیونکہ دوپہر کے 12 بج چکے تھے, اور اس ٹائم تک کافی مطلب لوگ بھی جا چکے تھے, رومی سپاہی اور کچھ شاگرد اور مطلب ایسے کچھ لوگ وہاں پر موجود تھے. عزیزوں ہم دیکھیں گے کہ اس وقت ٹھیک پر تھی تاریکی اس لیے تھی کہ مطلب گناہ جو ہے وہ شدت اختیار کر, بہت سارے گناہ تھے انسان کے. اب ہم سدوم عمورہ کے دور کے دیکھیں, اگر وہ گناہوں کے لیے یسوع آیا, اگر ہم جو نوح کے دور میں گناہ چل رہے تھے اگر ان کو ہم ہسٹری ان کی پڑھیں, ان گناہوں کے لیے یسوع آیا. یہ گناہ تو عزیزوں کچھ بھی نہیں ہے جو انسان آج کر رہا ہے, اس دور پہ تو ایسے گناہ تھے کہ جن کا بیان مشکل ہے. ان گناہوں کے لیے میرے یسوع آیا جب, تو وہ گناہ اس نے اپنے اوپر لیے. ہمارے آج کے گناہ تو عزیزوں کچھ اہمیت نہیں رکھتے, مطلب جب آپ ہسٹری کھولیں اور دیکھیں تو وہ گناہ جو تھے بہت اونچے لیول کے تھے. ان گناہوں کا بوجھ جب میرے یسوع پر آیا تو عزیزوں وہ اس کی جان جو ہے وہ تڑپ اٹھی عزیزوں, کیونکہ وہ انسانی جسم رکھتا تھا, ایک مکمل انسان تھا, اس کو بھوک لگتی تھی. اور جب دیکھیں اس نے 40 دن کا روزہ رکھا تو ابلیس نے اس کو کس چیز سے آزمایا, روٹی سے آزمایا. کیا خدا جو ہے وہ مکمل انسانی جسم نہیں تھا رکھتا, کیا اس کو بھوک نہیں تھی لگتی؟ ابلیس یہ بات جانتا تھا کہ وہ ایک مکمل انسان بھی ہے, اس لیے اس نے اس کو روٹی کے لالچ میں لگایا. عزیزوں تاریکی جو ہے وہ اس بات کی بھی علامت ہے کہ جب خداوند عدالت کو آئے گا, مکاشفہ اس بات کی تصدیق کرتا ہے عزیزوں کہ جب خداوند عدالت کو آئے گا تو تاریکی ہوگی, یعنی اس وقت عدالت کے وقت بھی تاریکی ہوگی. پھر اس بات کا یسایہ میں اور یوئیل نبی کی کتاب میں بھی اگر ہم پڑھتے ہیں تو عزیزوں تفصیلی بیان ہے کہ خداوند جو ہے جب اپنے قہر میں آتا ہے تو تاریکی ہوتی ہے. مطلب اس حد تک گناہوں کا بڑھ جانا, اس حد تک شدت اختیار کر جانا کہ تاریکی ہو جائے. تو سوچیں وہ اگر خداوند اس چیز کے لیے اپنے تکلیفوں کو مطلب ان تکلیفوں کو اپنے اوپر لیتے لیتے اس حد تک برداشت نہ کر سکا کہ اس کی جان تڑپ اٹھی کہ اس نے کہا ہے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. آج بھی عزیزوں اپنے اندر صرف ان کلمات کو ہی نہ سنیں, ان کلمات کو ہی نہ پڑھیں, بلکہ پوری بائبل کا مطالعہ کریں کہ خداوند ہم سے کیا چاہتا ہے. اگر اس سے الوہیت جدا ہوئی تو وہ تڑپ اٹھا تو ہم اس کے پاک روح کے بغیر کچھ بھی نہیں. اس لیے عزیزوں ہر وقت دعا کریں کہ اے خداوند اپنے پاک روح کو ہم سے جدا نہ کر. خداوند آپ سب کو برکت دے. آمین.